हन्ना एक गोशे में खड़ी थी और एंजेला आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ रही थी। उसके हाथ में एक बड़ा चाकू था, लेकिन हन्ना पुरसुकून खड़ी थी और कुछ कह रही थी। तब अचानक एंजेला चीखी, निकल जाओ यहाँ से काली चुड़ैल, मुझे टेरी चाहिए। मुझे ये सब कुछ किसी खौफनाक फिल्म का मंजर लग रहा था। एक तरफ वो दीवानी लड़की हाथ में चाकू बुलंद किए हन्ना की तरफ बढ़ रही थी, दूसरी जानिब हन्ना पीछे हटते हटते दीवार से जा लगी थी। मैं बैरूनी दरवाजे की तरफ भागा और घंटी का बटन दबाया। एंजेला जो चीख रही थी, मुझे टेरी चाहिए, मुझे टेरी चाहिए, एकदम खामोश हो गई। मैं बटन दबाए रहा। चंद मिनट बाद दरवाज़ा खुला। हन्ना ने मुझे घूर कर देखा। माफ़ करना, मैं बोला, मैं रीडर्स डाइजेस्ट की तरफ से आया हूँ और मुझे मजीद बोलने का मौका नहीं मिला। हन्ना ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने चंद मिनट इंतज़ार किया और एक बार फिर रिहायशी कमरे की खिड़की से झांका। एंजेला एक कुर्सी पर बैठी अपना सर पीट रही थी। चाकू फर्श पर गिरा हुआ था। हन्ना ने उसे उठाया और किचन में चली गई। चंद लम्हे बाद वो बाहर आई और एंजेला को पकड़ लिया। एंजेला के मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा। वो शायद बेहोश हो गई। हन्ना उसे उठाकर नज़रों से ओझल हो गई। मैं अपनी कार में जाकर बैठ गया। इंतज़ार करता रहा, लेकिन फिर कुछ नहीं हुआ। यह है मेरी रिपोर्ट। एंजेला एक पागल लड़की है, उसे कहीं बंद करके रखना चाहिए। वो टेरी का नाम लेकर चीखती रही। मैंने पूछा। हाँ, जॉश स्मिडले ने मुझे बताया था कि जब टेरी घर छोड़कर गया तो ऐसा मालूम होता था जैसे एंजेला की जिंदगी से तमाम उजाले चले गए हों। टेरी के साथ क्या हुआ? अब वो कहाँ है? मुझे शुरू से ही एहसास हो रहा था कि टेरी ही इस मामले की चाबी है। चलो मान लिया, अब क्या करें? एंडरसन ने पूछा। मैं मिसेस थॉर्सन से बात करने जा रहा हूँ, मैंने जवाब दिया। सिर्फ वही एंजेला को पागल खाने में दाखिल करने के सर्टिफिकेट पर दस्तखत कर सकती है, और इस मामले में दो अफराद सही मालूमात दे सकते हैं, एक जॉश, दूसरी उसकी बीवी हन्ना। मुझे अफसोस है एंडरसन, मगर तुम्हें वापस जाकर कॉटेज की निगरानी करनी पड़ेगी। मैं थॉर्सन के बंगले पर जा रहा हूँ। किस्मत ने साथ दिया तो मिसेस थॉर्सन से बात करने में कामयाब हो जाऊंगा। ठीक है, जैसा तुम कहो, एंडरसन बोला। आओ चलें, मगर मैं कब तक कॉटेज की निगरानी करूं? क्या तमाम रात? मालूम करो कि वहां क्या हो रहा है। मैं मिसेस थॉर्सन से बात करके तुमसे आ मिलूंगा। जब तक मैं ना आऊं वहीं रहना। हम अपनी अपनी कार में रवाना हो गए। मैंने अपनी कार थॉर्सन के बंगले के गेट से कुछ फासले पर रोक दी। एंडरसन उस तंग सड़क पर बढ़ता चला गया जो कॉटेज की तरफ जाती थी। मैं कार से बाहर निकला और बारिश में भीगता हुआ गेट की तरफ चला। मैंने देखा कि जॉश के कमरे के अलावा पूरे बंगले में तारीकी है। इसका मतलब था कि मिसेस थॉर्सन या तो घर में नहीं है या फिर सोने चली गई है। मैंने कुछ देर सोचने के बाद जॉश से मिलने का फैसला किया। उस वक्त 11:30 बज रहे थे। मैंने घंटी की जंजीर खींची। चौथी कोशिश के बाद जॉश ने दरवाज़ा खोला। मुझे देखते ही उसने बताया कि मिसेस थॉर्सन घर में नहीं है। मैंने जवाब दिया कि मैं एक बार फिर उससे बात करना चाहता हूँ, और उसे एक तरफ हटाकर अंदर दाखिल हो गया। जॉश दरवाज़ा बंद करके मजबूरन मेरे पीछे चला। मैं उसके कमरे में पहुंचा। विस्की की एक खाली बोतल और दूसरी निस्फ बोतल देखकर समझ गया कि वो ज़रूरत से ज़्यादा शराब पीता रहा है। मैं एक कुर्सी पर बैठ गया। जॉश ने अपनी कुर्सी संभाली और मेरी तरफ देखा। तुमने हैंक के बारे में तो सुन लिया होगा, मैंने पूछा। हाँ मिस्टर वेलिस, जॉश ने अफसुर्दगी से कहा। मैं उसे बराबर मना करता रहा, खबरदार करता रहा, लेकिन उसने एक ना सुनी, मेरा मजाक उड़ाता रहा। मैं दुआ करता हूँ कि अब वो आराम से हो। तुमने बताया था कि टेरी और अंजिला में बड़ी मोहब्बत थी। मुझे बताओ वो कितनी मोहब्बत करते थे? मैं समझा नहीं। जरा सोचो, आपस में कितनी मोहब्बत करते थे। एंजेला उसकी परस्तिश करती थी। जब वो मौसीकी के कमरे में पियानो बजाता था तो एंजेला कमरे के बाहर बैठकर बड़ी माहवियत से सुनती थी। इतनी मोहब्बत थी उनमें। जॉश ने विस्की का एक घूंट पिया। जब टेरी घर से चला गया तो एंजेला जैसे अपने हवास खो बैठी। उसे काबू में रखना मुश्किल हो गया। सिर्फ मेरी बीवी ही उसे संभाल सकती थी। मेरा ख्याल है कि उसके बाप का रवैया टेरी के साथ अच्छा नहीं था। यहाँ तक कि उसने टेरी को घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। तो एंजेला ने अपनी बहकी हुई जहनी कैफियत में फैसला किया कि अगर उसके वालिद का इंतकाल हो जाए तो टेरी वापस आ जाएगा। क्या तुम मेरे इस ख्याल से मुत्तफिक हो? मुझे क्या मालूम कि एंजेला की जहनी कैफियत क्या थी, वो क्या सोचती थी। जोश ने बेचैनी से पहलू बदला। मैं समझता हूँ कि एंजेला ने दानिस्ता अपने वालिद से झगड़ा किया। इतना झगड़ा कि उसके वालिद को गुस्से की वजह से हार्ट अटैक हो जाए, और उसे इस तरह धक्का दिया कि उसका सर मेज से टकरा गया। मैंने कहा। जोश खामोश बैठा रहा।
तुमने सुना नहीं कि मैंने क्या कहा؟ मैं फिर बोला, मैं समझता हूँ कि एंजेला ने अपने वालिद को मार डाला ताकि उसका भाई घर वापस आ सके। मेरा ख्याल है किसी ने ये वाकया होते देखा और इफ्शाए राज की धमकी देकर उसे ब्लैकमेल करने लगा, और यूं एंजेला हैंक के जरिए उसे रकम देने पर मजबूर हो गई। तुम गलत सोच रहे हो मिस्टर वेलिस। जॉश ने एक गहरी सांस ली। एंजेला और उसके बाप में झगड़ा हुआ था, और बहुत हुआ था, लेकिन थॉरसन को जब दिल का दौरा पड़ा तो एंजेला उससे पहले ही चली गई थी। सिर्फ मैंने देखा था कि क्या हुआ और क्या नहीं। मैंने उसकी गुस्से भरी आवाजें सुनी, लेकिन जब मैं कमरे में गया तो थॉरसन अकेला था और बड़ी घबराहट में अपनी मेज की दराज से दवा की गोलियां निकालने की कोशिश कर रहा था। वो गोलियां जिन्हें वो दिल का दौरा पड़ने पर खाता था। हम दोनों ने एक दूसरे को देखा और मैंने गोलियां तलाश कर ली। वो कहते कहते रुक गया। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। मैंने गोलियां दराज से निकाल लीं और अलग हट गया। वो गश खाकर गिरा। उसका सर मेज से टकराया। मैंने उसे हाथ नहीं लगाया और बाहर चला गया। फिर जब मैं दोबारा कमरे में गया तो मैंने उसे मुर्दा पाया। इस तरह मैंने उसे हलाक कर दिया। क्या तुम जानते हो कि क्या कह रहे हो? मैंने उसे घूर कर देखा। तुम थॉरसन को मारने का इतराफ कर रहे हो? हाँ। जॉश ने इस्बात में सर हिलाया। हाँ, मैंने उसे मार दिया क्योंकि मैं उसे मरता छोड़कर चला गया था। लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया? मैंने पूछा। वो देर तक खला में देखता रहा, फिर बोला, इसका ताल्लुक मेरे माजी से है। मैंने मिस्टर और मिसेस थॉरसन की 30 साल तक खिदमत की है। जब उसकी शादी थॉरसन से हुई थी तो मैं उसके साथ आया था। मैं बहुत अच्छा बटलर था। मिस्टर थॉरसन भी मुझसे बहुत खुश थे। मेरी मुसीबतों का आगाज मेरे बेटे की पैदाइश से हुआ। हैंक हमेशा किसी न किसी परेशानी में मुब्तला करता रहता था। मैंने थॉरसन से कहा कि वो हैंक को बाग की देखभाल के लिए मुलाजिम रख लें। वो राजी हो गए। उसे मामूली तनख्वाह पर नौकर रख लिया। कुछ दिन तक हैंक ने अपना काम दिलचस्पी से और अच्छी तरह किया। ऐसा लग रहा था जैसे वो सुधर जाएगा, मगर फिर एंजेला ने उसमें दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। तब उसकी उम्र 13 साल थी और हैंक 26 साल का था। उनका ताल्लुक जायज हद से निकल गया। ये बात मिस्टर और मिसेस थॉरसन को मालूम हो गई। हैंक को मार पीट कर निकाल दिया गया। तब से हैंक मुसलसल छोटे बड़े जुर्म करने लगा। पुलिस उसके पीछे लग गई। किसी जुर्म में उसे पकड़ लिया गया और उसे 6 माह जेल में गुजारने पड़े। जॉश ने रुक कर विस्की का एक घूंट भरा, और फिर मेरे और मेरी बीवी के दरमियान झगड़े शुरू हो गए। ये झगड़े हमेशा हैंक की वजह से होते थे। मैं परेशान रहने लगा, शराब पीने लगा। फिर एक दिन थॉरसन ने मुझे बुलाया और कहा कि मैं एक तवील मुद्दत से उनकी खिदमत कर रहा हूँ, इसलिए वो अपनी वसीयत में $5000 मेरे नाम लिख रहे हैं। ये रकम मुमकिन है तुम्हें बहुत कम मालूम हो, लेकिन मेरे लिए किसी खजाने से कम नहीं थी। वक्त गुजरता रहा। हैंक किसी न किसी मुसीबत में मुब्तला होता रहा। मेरी शराब नोशी बढ़ती गई। फिर एक दिन थॉरसन ने मुझे शराब के नशे में देख लिया। उसने मुझे नोटिस दिया कि मैं महीना ख़त्म होने पर चला जाऊं। मुझे मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। उन्होंने ये भी बताया कि वो अपनी वसीयत से मेरा नाम काट देंगे। ये मेरे लिए एक बड़ा शौक और नुकसान था। जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था, थॉरसन बहुत सख्त मिजाज आदमी थे। इस खूबसूरत और आरामदेह घर से निकलना मेरे लिए बहुत मुश्किल और तकलीफ देह था। फिर हैंक मुझसे मिलने आया और मुझे बताया कि अगर उसे $5000 मिल जाए तो वो अपना क्लब खोल सकता है। उसने मुझसे ये रकम मांगी। मैंने जवाब दिया कि इतनी बड़ी रकम देना मेरे बस से बाहर है। तब उसने कहा, अच्छा ठीक है, तुम नहीं दे सकते तो मैं कोई बैंक लूट कर ये रकम हासिल कर लूंगा। मुझे यकीन था कि उसने बैंक लूटने की कोशिश की तो पकड़ा जाएगा और उसे कई बरस जेल में गुजारने पड़ेंगे। मैंने उससे कुछ दिन इंतजार करने को कहा। इस फिक्र के बायस मेरी शराब नोशी बढ़ गई। मैंने सोचा कि थॉरसन मर जाए तो मैं न सिर्फ अपनी मुलाजमत पर बरकरार रहूंगा, बल्कि मुझे वसीयत के मुताबिक $5000 भी मिल जाएंगे और मैं ये रकम हैंक को दे सकूंगा। मिसेस थॉरसन मुझे कभी नहीं निकालेंगी। चुनाचे जब एंजेला और थॉरसन का झगड़ा हुआ तो गोया मेरे नज़दीक ये एक खुशकिस्मत इत्तेफाक था। थॉरसन मर गया। मैं अपनी मुलाजमत पर बहाल रहा और मुझे $5000 भी मिल गए। मगर मैंने जो कुछ किया वो कोई अच्छा काम नहीं था। हैंक मर गया और अब मेरी बारी है। मेरी एक ही ख्वाहिश है कि मुझे भी मौत आ जाए। मैं खड़ा हो गया। अब मजीद मैं कुछ सुनना नहीं चाहता था। उसकी खस्ता हालत देखकर मुझे रहम आने लगा। थॉरसन की मौत का सबब अदालत ने कुदरती असबाब करार दिया था। मैंने कहा, तुमने मुझसे जो कुछ कहा मैं उसे अभी से भूलने लगा हूँ। अच्छा जॉश, अब मैं चलता हूँ। आइंदा शायद तुमसे मुलाकात ना हो। वो हाथ में स्कॉच विस्की का गिलास थामे बैठा रहा।
مجھے نہیں معلوم کہ میں نے جو کچھ کہا وہ اس کے نشے میں ڈوبے ذہن تک پہنچا یا نہیں، لیکن اس کے کمرے سے باہر جاتے ہوئے مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کی خواہش جلد ہی پوری ہو جائے گی۔ میں نے کار کا دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گیا۔ اسٹیئرنگ سنبھالتے ہوئے میں جارج اسمڈلے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ ایک محبت کرنے والا شفیق باپ اپنے ناخلف ناہنجار بیٹے کے لیے کیا کچھ کر سکتا ہے۔ پھر میں نے کندھے اچکاتے ہوئے انجن اسٹارٹ کیا۔ اب میں اینڈرسن سے ملنا چاہتا تھا تاکہ معلوم کر سکوں کہ کاٹیج کے کیا حالات ہیں، وہاں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اچانک میں نے ایک آواز سنی۔ آواز ایک ایمبولینس کے سائرن کی تھی جو لمحہ بلمحہ تیز ہوتی جا رہی تھی۔ چند لمحوں بعد ایک ایمبولینس جس کے پیچھے ایک کار آ رہی تھی میرے قریب سے گزرتی ہوئی اس تنگ سڑک پر گھوم گئی جو کاٹیج تک جاتی تھی۔ کار میں دو آدمیوں کی جھلک دکھائی دی تھی۔ یہ سوچ کر کہ کاٹیج پر اینڈرسن موجود ہے، میں نے آگے بڑھنے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ میں اپنی موجودگی سے حالات کو مزید الجھانا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے سگریٹ سلگا لیا اور انتظار کرنے لگا۔ 40 منٹ گزر گئے۔ میں انتظار سے اکتانے لگا تھا، تب پھر ایک رولز کار جسے ڈرائیور چلا رہا تھا اور پیچھے مسز تھارسن بیٹھی تھی قریب سے گزری۔ رولز کار بھی آگے بڑھ کر اس سڑک پر گھوم گئی۔ میں نے پھر اس معاملے سے الگ رہنے کا فیصلہ کیا۔ ایک اور سگریٹ سلگا کر مزید انتظار کرنے لگا۔ آدھ گھنٹہ اور گزر گیا۔ تب میں نے ایمبولینس کو واپس آتے دیکھا۔ وہ شہر کی طرف چلی گئی۔ اس کے پیچھے اب بھی وہی کار تھی جس میں دو آدمی بیٹھے تھے۔ میرا اندازہ تھا کہ وہ ڈاکٹر تھے۔ 20 منٹ بعد رولز کار نمودار ہوئی اور تھارسن کے بنگلے کی طرف چلی گئی۔ اب میں نے کار آگے بڑھائی اور کاٹیج کی طرف چل دیا۔ میں گاہے گاہے اپنی ہیڈ لائٹس جھپکا رہا تھا تاکہ اینڈرسن جان لے کہ میں آ رہا ہوں۔ کاٹیج کے گیٹ پر میں نے کار روک لی۔ اینڈرسن لپک کر میری جانب آیا اور دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گیا۔ ہاں بتاؤ، کیا واقعات ہوئے؟ میں نے پوچھا۔ میں نے رہائشی کمرے کی کھڑکی سے سارا حال دیکھا، اس نے کہا۔ میں بہت صحیح وقت پر پہنچا تھا۔ ہنا اسمڈلے خاموش بیٹھی تھی۔ مجھے اس پر رحم آنے لگا۔ میرا خیال ہے کہ وہ یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ ان حالات میں کیا کرے۔ کچھ دیر کے بعد میں نے کمرے کا دروازہ کھلتے اور انجلا کو اندر آتے دیکھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بار پھر چاقو نظر آ رہا تھا۔ وہ ہنا کی طرف بڑھنے لگی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی ہے۔ اس کے چہرے پر بڑے دہشتناک تاثرات تھے۔ میں نے آج تک کسی کو ایسی حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ میرے جسم میں سرد لہر سی اتر گئی۔ میں کھڑکی توڑ کر ہنا کو خبردار کرنا چاہتا تھا، مگر شاید اس نے خطرے کی بو سونگھ لی تھی۔ اس کی فوری حرکات بڑی مؤثر تھیں۔ جیسے ہی انجلا قریب آئی، ہنا کھڑی ہو گئی۔ پلک جھپکتے میں اس نے انجلا سے چاقو چھین لیا اور اس کے منہ پر اتنی زور سے ہاتھ مارا کہ انجلا دیوار سے ٹکرائی اور فرش پر گر گئی۔ ہنا نے اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر ڈالا اور بیڈ روم میں جا کر میری نظروں سے چھپ گئی۔ وہ تقریباً 10 منٹ بیڈ روم میں رہی اور پھر رہائشی کمرے میں واپس آ گئی۔ فون کا ریسیور اٹھایا اور کوئی نمبر ڈائل کیا۔ میں نے سوچا غالباً وہ کسی کو مدد کے لیے بلا رہی ہے جس کی اس وقت اسے ضرورت بھی تھی۔ انجلا نے ایک بار پھر چیخنا شروع کر دیا تھا۔ وہ ٹیری کا نام لے کر چیخ رہی تھی۔ ہنا کے فون کے جواب میں 20 منٹ بعد ایک ایمبولینس آئی۔ مجھے معلوم ہے، میں نے اسے آتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ وہ انجلا کو ایک اسٹریچر پر باہر لائے اور ایمبولینس میں ڈال کر چلے گئے، اینڈرسن نے بتایا۔ اس کے بعد مسز تھارسن نمودار ہوئیں۔ انہوں نے ڈاکٹروں سے بات کی، پھر ڈاکٹر بھی چلے گئے۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو ہنا اسمڈلے ایک جانب دیوار کا سہارا لیے کھڑی تھی۔ مسز تھارسن نے اس سے کچھ کہنا شروع کیا۔ میں الفاظ نہیں سن سکا، لیکن ہنا کے چہرے سے معلوم ہو رہا تھا کہ مسز تھارسن جو کچھ کہہ رہی ہے وہ کوئی خوشگوار بات نہیں ہے۔ پھر اس نے اپنا بیگ کھولا، $500 کے 2 نوٹ نکالے اور ہنا کی طرف پھینک دیے۔ یہ ہے کل رپورٹ۔ میرا اندازہ ہے کہ مسز تھارسن نے ہنا کو برطرف کر کے اسے گھر سے چلے جانے کو کہا ہے۔ ٹھیک ہے اینڈرسن، میں نے کہا، تم یہیں ٹھہرو، میں ذرا ہنا سے بات کر لوں۔ میرا خیال میں اس سے بات کرنے کے لیے یہ موزوں ترین وقت ہے۔ میں کار سے اترا۔ بارش رک گئی تھی، اس لیے میں نے اپنی برساتی اتار کر کار کی پچھلی سیٹ پر رکھ دی۔ آگے بڑھ کر دروازے پر لگا گھنٹی کا بٹن دبایا۔ کوئی جواب نہیں ملا تو میں نے ہینڈل پر ہاتھ رکھا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں اندر داخل ہو گیا اور لابی سے گزر کر رہائشی کمرے میں آیا۔ ہنا ایک کرسی پر بیٹھی تھی۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا۔ اس کے لہجے سے غصہ یا ناراضی کا اظہار نہیں ہو رہا تھا۔ میں بیٹھ گیا۔ تمہیں مسز تھارسن نے ملازمت سے الگ کر دیا ہے؟
میں نے پوچھا۔ ہاں، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ اور میں بہت خوش ہوں۔ میں تھورسن لوگوں سے بھر پائی۔ اب میں اپنے قبیلے میں واپس چلی جاؤں گی۔ 20 سال میں پہلی مرتبہ اپنے آپ کو آزاد محسوس کر رہی ہوں کہ جو چاہوں کروں۔ تم خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں، میں نے کہا۔ لیکن جانے سے پہلے کیا تم تھورسن لوگوں کے بارے میں میرے چند سوالات کا جواب دینا پسند کرو گی؟ میں جاننا چاہتا ہوں کہ انجلا کو کس وجہ سے بلیک میل کیا جا رہا تھا۔ کیا تم جانتی ہو؟ میرا بھی یہی خیال ہے کہ جانے سے پہلے کسی سے بات کرنی چاہیے، ہنّا نے سوچتے ہوئے کہا۔ اپنے لوگوں میں واپس جانے سے پہلے میں اپنے ذہن سے یہ بوجھ اتارنا چاہتی ہوں۔ میرے 4 بھائی اور 3 بہنیں ہیں، وہ سب مجھے خوش آمدید کہیں گے۔ میرا تعلق بہت بڑے قبیلے سے ہے۔ اگر انجلا درمیان میں نہ ہوتی تو میں برسوں پہلے یہاں سے چلی جاتی۔ میں انجلا کے پیدا ہونے کے وقت سے اس کی پرورش اور دیکھ بھال کر رہی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ وہ کسی حد تک پاگل ہے۔ میں نے اس کی بہت مدد کی ہے۔ انجلا مجھ سے بہت محبت کرتی تھی۔ اس کی ماں نے کبھی اس کے لیے کچھ نہیں کیا۔ انجلا اپنے بھائی کی پرستش کرتی تھی۔ بچپن اور لڑکپن تک ان کا آپس میں بہت میل ملاپ رہا، لیکن جب ٹیری بڑا ہوا تو میں نے محسوس کیا کہ ٹیری انجلا سے بیزار رہنے لگا ہے۔ وہ کبھی اسے اکیلا نہ چھوڑتی، ہر وقت اس کے ساتھ لگی رہنا چاہتی تھی۔ میں نے اسے منع بھی کیا مگر وہ نہیں مانی۔ پھر ٹیری نے پیانو بجانا شروع کر دیا۔ انجلا سے پیچھا چھڑانے کے لیے وہ خود کو موسیقی کے کمرے میں بند کر لیتا تھا، مگر انجلا کمرے کے باہر بیٹھی اسے پیانو بجاتے سنتی رہتی تھی۔ وہ اس کے پیانو کی دیوانی تھی۔ تب پھر ایک دن ٹیری اور اس کے باپ میں جھگڑا ہوا۔ ٹیری گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ اس نے جاتے ہوئے انجلا کو خدا حافظ بھی نہیں کہا۔ انجلا کے لیے یہ ایک گہرا صدمہ تھا۔ وہ اور زیادہ پاگل ہو گئی، لیکن میں کسی نہ کسی طرح اسے کنٹرول کر لیتی تھی۔ تب پھر مسٹر تھورسن کا اچانک انتقال ہو گیا۔ وہ اس کے لیے ٹرسٹ کی آمدنی اور یہ کاٹیج چھوڑ گئے، اور انجلا فوراً ہی کاٹیج میں منتقل ہو گئی۔ وہ اپنی ماں سے نفرت کرتی تھی۔ وہ دن بھر کرسی پر بیٹھی منہ ہی منہ میں بڑبڑاتی رہتی تھی۔ میرا خیال ہے کہ میں نے غلطی کی۔ مجھے مسز تھورسن سے کہنا چاہیے تھا کہ انجلا کو کسی ڈاکٹر کو دکھائیں، لیکن میں بھی مسز تھورسن کو پسند نہیں کرتی تھی، اور مجھے امید تھی کہ میں انجلا کو اس موڈ سے باہر نکال لوں گی۔ چنانچہ میں کوشش کرتی رہی کہ اسے باغبانی میں لگا دوں یا گھر کے کام کاج میں حصہ لینے پر آمادہ کروں، لیکن اس نے کسی بات میں کوئی دلچسپی نہیں لی۔ یہ صورتحال 1 ہفتے تک چلتی رہی۔ میں کسی ڈاکٹر کو دکھانے پر غور کر رہی تھی کہ ایک آدمی انجلا سے ملنے آیا۔ اس نے گھنٹی بھی نہیں بجائی، سیدھا گھر میں چلا آیا۔ میں کچن میں رات کا کھانا تیار کر رہی تھی۔ وہ آدمی اسی جگہ آ کر بیٹھ گیا جہاں تم بیٹھے ہو۔ اس کا سر بالکل گنجا تھا اور چہرہ کسی شیطان کی طرح تھا۔ میں کچن سے باہر آ رہی تھی کہ میں نے اسے کہتے سنا کہ وہ جانتا ہے کہ ٹیری کہاں ہے۔ میں رک کر سننے لگی۔ انجلا یہ سن کر جیسے ایک دم زندہ سی ہو گئی۔ اس نے پوچھا، بتاؤ ٹیری کہاں ہے؟ اس آدمی نے بتایا کہ ٹیری نہیں چاہتا کہ کسی کو اس کے قیام کی جگہ معلوم ہو۔ اس نے پیانو بجانے میں بڑی شہرت حاصل کی ہے۔ اس آدمی نے یہ بھی بتایا کہ ٹیری اس کی حفاظت میں ہے۔ اس نے اپنی بہن کو اپنا پیار بھیجا ہے۔ پھر اس شخص نے کہا کہ وہ کسی کی حفاظت مفت میں نہیں کرتا، اس لیے انجلا کو ہر ماہ $10,000 دینے پڑیں گے۔ وہ ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو بلیک کیسٹ کلب جائے اور وہاں جو آدمی اس سے رابطہ کرے رقم اس کے حوالے کر دے۔ اس نے کہا کہ جب تک انجلا رقم دیتی رہے گی وہ ٹیری کی حفاظت کرتا رہے گا، اور اگر نہیں دے گی تو کوئی شخص ہتھوڑے سے ٹیری کے ہاتھ توڑ دے گا اور وہ کبھی پیانو نہیں بجا سکے گا۔ ہنّا کہتے کہتے رکی، چہرے سے پسینہ خشک کیا، گہری سانس لی، پھر بولی، یہ 10 مہینے پہلے کی بات ہے۔ انجلا نے رقم دینے کا وعدہ کر لیا۔ اس شیطان صفت آدمی نے انجلا کو بلیک کیسٹ کلب کا پتہ بتایا۔ اس نے کہا کہ وہ رقم لے کر کلب میں جائے، وہاں اسے ایک پرانا دوست ملے گا۔ یہ پرانا دوست میرا بیٹا ہینک تھا۔ کاش وہ بدقماش پیدا ہی نہ ہوا ہوتا۔ میں نے انجلا کو سمجھانے کی کوشش کی مگر اس نے میری ایک نہ سنی۔ میں نے اسے بتایا کہ یہ آدمی فریبی ہے، اسے کچھ نہیں معلوم کہ ٹیری کہاں ہے، لیکن انجلا کچھ سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس کے لیے یہ تصور ناقابل برداشت تھا کہ ٹیری کے ہاتھ ہتھوڑے مار کر توڑ دیے جائیں۔ چنانچہ وہ ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو بینک جاتی، رقم نکالتی اور ہینک کو دے آتی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ رقم دے کر اسے ذہنی سکون حاصل ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس کی حالت سنبھل جاتی تھی۔ میں اس سلسلے میں کچھ کرنے سے مجبور تھی، اس لیے بس اس کی دیکھ بھال ہی کرتی رہی۔